अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। सो आज हम देखेंगे रमज़ान सीरीज़ का पार्ट 1, जिसमें हमें कुरान के थ्रू जो हमारे सोशल और जितने भी हमारे सवालात होते हैं उन सब का हमें आंसर मिलेगा बाय नोमान अली खान। सो यस, विदाउट एनी फर्दर डू, लेट्स गेट स्टार्टेड। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कुरान की तालीमात से एक चीज़ समझ में नहीं आती जिसका ताल्लुक अल्लाह की सिफ़ात से है, जिससे मैं बहुत कंफ्यूज हो जाती हूँ कि अल्लाह की सिफ़ात बहुत बहुत ज़्यादा रहमान, रहीम और मोहब्बत करने वाली हैं। कोई भी इंसान अपनी मर्ज़ी से दुनिया में आया, ना ही उसको इजाज़त दी गई है कि ज़िंदगी अपनी मर्ज़ी से ख़त्म करके यहाँ से चला जाए। तो क्या फिर ये उसका बुनियादी हक नहीं कि ज़िंदगी गुजारने के लिए उसको तमाम ज़रूरियात, सहूलियात मैसर हों, जैसे खाना, पानी, सेहत, जिस्म के पूरे अज़ा, नफ्सियाती और जज्बाती ज़रूरियात। लेकिन फिर भी लोग इन चीज़ों के ना होने की वजह से तड़पते हैं। हाथ पैर कट जाएं, अज़ा पूरे ना हों, प्यास से मर जाते हैं। अगर एक जानवर को बांध दिया जाए तो वो वहाँ अपनी मर्जी से जा भी नहीं सकता। खाना पीना ना मिले, हाथ पैर काट कर तकलीफ दी जाए, अल्लाह ताला अपने अल्लाह ताला ऐसे कैसे कर सकते हैं? फिर ये कहा जाता है कि दुख तकलीफ अल्लाह ताला की तरफ से आजमाइश है, जो इंसान को अल्लाह से मोहब्बत साबित करने के लिए भेजी जाती है। ये कैसी मोहब्बत है? ये तो सबसे खूबसूरत एहसास होना चाहिए। इसमें दुख तकलीफ, आंसू, तड़प क्यों होती है? इंसानों में अगर इस तरह की मोहब्बत हो तो इंसान अपने स्पाउस से कहे कि मोहब्बत साबित करने के लिए तकलीफ और मुसीबत उठाओ, तो इसको टॉक्सिक मोहब्बत कहते हैं। अल्लाह ताला के साथ इस तरह का ताल्लुक किस तरह हो सकता है? इसके जवाब में ये कहा जाता है कि अल्लाह ताला हमारा खालिक और मालिक है। वो हमें हमें जिस हाल में रखे अल्लाह की मर्जी, तो फिर हम अल्लाह ताला के हाकिम और मालिक की सिफात पर यकीन कर सकते हैं। फिर हम अल्लाह को रहमान और रहीम और बहुत ज़्यादा मोहब्बत करने वाली सिफात पर किस तरह यकीन करें? एक मिसाल ये है कि मेरे वालिद एक एब्यूसिव शख्स हैं। मेरी शादी के लिए लड़के ने कहा, लेकिन वो भी एब्यूसिव था। लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि मैं इससे बच गई। लेकिन इससे बचने के लिए अल्लाह ताला ने मुझे इतनी तकलीफ़ों, परेशानियों से क्यों गुज़ारा? मेरी पूरी फैमिली आज तक तकलीफ़ उठा रही है, क्योंकि मेरे वालिद एक अब्यूसिव इंसान हैं। इतना दुःख और तकलीफ़ इंसान को तोड़ देती है, खोखला कर देती है। इंसान किसी चीज़ के काबिल नहीं रहता। इतनी तकलीफ़, दुःख और तड़प से क्यों गुज़रना पड़ता है? तो आप समझ सकते हैं कि मेरे नज़दीक ये सवाल इतना अहम क्यों था, क्योंकि आपके सैकड़ों सवालों में से कई ऐसे सवाल थे जिसमें आप बहुत तकलीफ़ में हैं, और इंसान को इस दुनिया में तकलीफ़ उठाना इस ज़िंदगी का हिस्सा है। तो क़द ख़लक़नल इंसान फ़ी कबद, हमने इंसान को मुश्किल, कमर तोड़ने वाली मुश्किल में और मेहनत में और मशक्क़त में पैदा किया और उसको बनाया। तो इसके जवाब में मेरे नज़दीक कुरान का पहले फ़लसफ़ा समझने की ज़रूरत है, और फिर इस सवाल के अंदर कुछ सोशल रियलिटीज़ हैं, उनकी तरफ भी इशारा है और उनको भी एड्रेस करने की ज़रूरत है। तो मेरे नज़दीक इसका बेहतरीन इस सवाल का बेहतरीन जवाब हम सूरतुल आराफ में ढूंढ सकते हैं। सूरतुल आराफ में अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम के किस्से का जिक्र किया नाम, और ये किस्सा कुरान में इसका जिक्र या तफसील से या मुख्तसर 7 मरतबा हुआ है। तो पहली दफ़ा सूरह बकरा में था, और जब सूरह बकरा में इसका जिक्र हुआ तो उसमें उसकी कुछ जो तफसीलात हैं वो और हैं, और उसको एक दूसरे पहलू से सूरह आराफ में, ये 7वीं सूरत है, इसको दूसरे पहलू से सूरह आराफ में जिक्र किया गया है, और जगहों पर मुख्तसर सा जिक्र किया गया है। लेकिन जब भी इसका जिक्र किया गया कोई नई चीज़ हाईलाइट हुई है जो पहले हाईलाइट नहीं हुई थी। कुरान की जो तरतीब है और जो नुज़ूल है उसमें भी फ़र्क है। तो बकरा तो फिर मदीने में नाजिल हुई, यानी 12-13 साल अब कुरान के आते हुए गुजर चुके हैं, 2/3 कुरान नाजिल हो चुका था जब सूरह बकरा नाजिल हुई। तो जो किस्सा आप कुरान के शुरू में पढ़ते हैं वो सहाबा को बाद में सुनने को मिला, और ये जो हम सूरह आराफ में पढ़े ये मक्की सूरत है। तो ये जो जिससे मैं ये कुछ दर्स अखज़ करना चाह रहा हूँ, ये जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके सहाबा थे उनको ये पहले सुनने को मिला, यानी कई साल पहले। तो उनके दिमाग में जो कॉन्सेप्ट था आदम अलैहिस्सलाम का, वो यहाँ से निकलता है सूरह आराफ से। और सूरह आराफ और कुछ और मक्की सूरतें हैं जहाँ पर बहुत ही मुख्तसर जिक्र है। लेकिन यहाँ पर कुछ जो बातें की गई हैं उनको
ہم سمجھتے ہیں کہ یہ صرف قصے ہیں اور ان میں کچھ تاریخی معلومات ہیں، لیکن ان میں اصل میں دین کی بنیاد ہے. میرے نزدیک قرآن میں 4 قصے ایسے ہیں جو اگر گہرائی سے نہ سمجھے جائیں ہمیں قرآن کا مقصد اور یہاں تک کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کا مقصد ٹھیک سے سمجھ نہیں آئے گا. وہ آدم علیہ السلام کا قصہ ہے، ابراہیم علیہ السلام کا قصہ ہے، پھر اس کے بعد موسیٰ علیہ السلام کا قصہ ہے. یہ 3 کم از کم، اور پھر چوتھا آپ کہہ لیں عیسیٰ علیہ السلام کا. لیکن یہ 4 بنیادی قصے ہیں قرآن کے. یہ اس طرح کہہ لیں کہ یہ جو قرآن میں کئی قصے ہیں ان میں یہ ستون کی حیثیت رکھتے ہیں. اور میرے نزدیک ان کو صرف قصہ سمجھ کے، اور عام مسلمان کے نزدیک اس کو جسٹ ہمیں یہ سٹوری معلوم ہے، اچھا یہ ہوا تھا پھر یہ ہوا تھا پھر یہ ہوا تھا، ہمیں انفارمیشن پتہ ہے. ہم اس بات کو نہیں سمجھتے کہ قرآن اصل میں اپنے جو پرنسپلز ہیں اور جو سوچنے کا طریقہ ہے وہ ان قصوں کے ذریعے سکھاتا ہے. تو قرآن صرف آپ کو یہ نہیں بتا رہا کہ آدم علیہ السلام پیدا کیے گئے تھے اور مٹی سے بنائے گئے تھے اور پھر ان کو زمین پہ لایا گیا. یہ صرف معلومات نہیں ہے، لیکن قرآن میں 2 چیزیں ہیں. ایک تو کیا کہا جا رہا ہے، کیا انفارمیشن دی جا رہی ہے، اور کس طرح سے بات کی جا رہی ہے. کیونکہ ہم روزمرہ کی زندگی میں سمجھتے ہیں کوئی اگر مؤثر طریقے سے بات کرتا ہے تو صرف یہ نہیں ہے کہ بات کیا کر رہا ہے، بات یہ ہوتی ہے بات کیسے کر رہا ہے. رائٹ؟ تو یہ قرآن میں اس کیسے کی طرف، اس کیفیت کی طرف فوکس کرنے کی ضرورت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ قصہ سنایا کس طریقے سے اور کیسے. تو یہاں سے بات شروع کرتے ہیں انشاءاللہ. آج تقریباً 10-15 منٹ بات ہوگی، پھر اس کے بعد ماما جیسے آپ کو میں نے زبردستی یہاں بٹھایا اس لیے نہیں دوستی نہیں بٹھایا تاکہ اگر میں کوئی بات ایکسپلین کر رہا ہوں اور آپ کے ذہن میں سوال آئے کوئی بھی تو آپ اس کو بھی پوچھ سکتی ہیں انشاءاللہ. اوکے سو اینڈ آئی لو یو فار دس از ریئلی ہیلپ فل. اوکے سو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. میں یہاں سے شروع کر رہا ہوں. آیت نمبر 10 ہے سورۃ الاعراف. سورۃ الاعراف آپ کو نہیں معلوم تو 7ویں سورت ہے، سورہ نمبر 7، اور یہ ہے آیت نمبر 10، 10ویں آیت. وَلَقَدْ مَكَّنَّاكُمْ فِي الْأَرْضِ وَجَعَلْنَا لَكُمْ فِيهَا مَعَايِشَ قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ. ہم نے تمہیں زمین میں تمکین دی. اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے ہمیں تمہیں زمین میں تمکین عربی میں کہتے ہیں سیٹل ہو جانے کو، اسٹیبلش ہو جانے کو، اور اسٹیبل ہونے کو. تمکین صرف رہنے کو نہیں کہتے، اسٹیبل ہونے کو کہتے ہیں. تمہیں زمین میں ایک اسٹیبل رہائش دی، کہنے کا مقصد یہ. وَجَعَلْنَا لَكُمْ فِيهَا مَعَايِشَ، اور تمہارے لیے زمین میں معائش، معیشہ کی جمع معیشہ عربی میں کہتے ہیں، اردو میں ہم معیشت کا استعمال کرتے ہیں. معیشت جیسے روزہ، روز کی کہتے ہیں، کیا کہتے ہیں، روزگار، روزگار اور رہنے سہنے کا مکان، کپڑا، یہ چیزیں یہ معیشت میں آتی ہیں. رائٹ؟ لیکن معیشت عربی میں عیش اور عیش عربی میں استعمال ہوتا ہے جیسے ہم اردو میں بھی کہتے ہیں نا، عیش کی زندگی گزار رہے ہیں، یعنی اچھے طریقے سے رہنا. تو اللہ تعالیٰ نے کہا ہے تمہیں نہ صرف زمین میں سیٹل کیا، تمہیں یہاں رہنے کے لیے، عیش سے رہنے کے لیے، خیر سے رہنے کے لیے، خوشی سے رہنے کے لیے جو چیزوں کی ضرورت تھی ان کو بھی پرووائڈ کر دیا. وَجَعَلْنَا لَكُمْ فِيهَا مَعَايِشَ قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ. کتنا کم ہے کہ تم شکر کرتے ہو، بہت ہی کم شکر کرتے ہو تم لوگ. تو یہاں پہلی بات میں نے آپ سے کہا تھا میں نے آدم علیہ السلام کی بات کرنی ہے، لیکن آدم علیہ السلام کے ذکر سے وہ 11ویں آیت سے شروع ہو رہا ہے قصہ. لیکن اس آیت کے شروع ہونے سے پہلے ہی اللہ تعالیٰ نے کہا زمین پہ تمہیں اتنی نعمتیں دی گئی ہیں اور تمہیں اسٹیبل زندگی دی گئی ہے اور تم اس کا شکر ادا ہی نہیں کرتے. بالکل. اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمارے اوپر کامنٹ ہے ابھی کے لیے کہ تمہاری ابھی حالت یہ ہے کہ تمہیں مصیبتوں کے اندر تمہارا ذہن جو ہے وہ ہمیشہ گھومتا رہتا ہے، تمہارے دماغ میں خیال آتا رہتا ہے. میں اپنے ریڈر کی بات نہیں کر رہا جس نے سوال بھیجا، میں اپنی بات کر رہا ہوں، آپ کی بات کر رہا ہوں. دن میں کتنے خیال آتے ہیں، اب کیا ہوگا، فائنینسز کے بارے میں، فیوچر کے بارے میں، صحت کے بارے میں، بچوں کے بارے میں، بیوی کے بارے میں، والدین کے بارے میں. ہمیں کوئی نہ کوئی فکر لگی رہتی ہے ذہن میں، اور اس فکر میں ہوتا کیا ہے کہ انسان ہمیشہ نیگیٹو کی طرف سوچ رہا ہوتا ہے اور اس کو جن چیزوں کا شکر کرنا چاہیے ان سے وہ اندھا ہو جاتا ہے. جیسے کوئی اسٹریس میں، فرض کریں میں بہت انگزائٹی میں ہوں اور آپ نے لا کے سامنے پلیٹ پہ کھانا رکھ دیا اور میں چلو بسم اللہ پڑھی کھانا کھانا شروع کر دیا، اور مجھے اس بات کا احساس ہی نہیں کہ جو کھانا آپ نے لا کے رکھا ہے پلیٹ پہ اس میں سبزیاں بھی ہیں، گوشت بھی ہے، روٹی بھی ہے، جو چیزیں ہیں وہ کہاں سے دنیا کے کون سے کونے سے اڑ کے میری اس پلیٹ تک پہنچی ہیں. سو فَلْيَنظُرِ الْإِنسَانُ إِلَىٰ طَعَامِهِ أَنَّا صَبَبْنَا الْمَاءَ صَبًّا ثُمَّ شَقَقْنَا الْأَرْضَ شَقًّا فَأَنبَتْنَا فِيهَا حَبًّا وَعِنَبًا وَقَضْبًا وَزَيْتُونًا وَنَخْلًا وَحَدَائِقَ غُلْبًا وَفَاكِهَةً وَأَبًّا مَتَاعًا لَكُمْ وَلِأَنْعَامِكُمْ. انسان کو دیکھنا چاہیے اپنے کھانے کی طرف
کہ ہم نے پہلے آسمان سے پانی گرایا, ماشاء پھر اس کے اللہ. بعد زمین سے چیزیں ہوگی. سبحان کہانی اللہ. کہاں سے شروع ہو رہی ہے اور کہاں کہ میری پلیٹ تک پہنچی, رائٹ. ہم، اور پھر وہ بھی جب کھانا کھا رہا ہو, اچھا اس میں نمک کم ہے. یعنی اللہ تعالیٰ جو یہ کامنٹ کر رہے ہیں, تمہیں کتنی چیزیں دی ہیں, تمہیں اس کا اندازہ نہیں رہتا, کیونکہ تم اپنی سوچ میں گم ہو جاتے, ہم، اور پھر تمہارے دماغ سے اور تمہارے دل سے شکر نکل جاتا ہے. شکر ایک احساس ہے, صرف الفاظ نہیں ہے. یہ نہیں الحمدللہ کہہ دیا کھانے کے بعد, یا اللہ کا شکر ہے کہہ دیا, الفاظ تو کہنا آسان ہے. شکر اصل میں دل کی حالت ہے. دل سے تو دل اللہ کی تعالیٰ نے پہلے کیفیت ہے. ہم پر, مجھ پر, آپ پر یہ کامنٹ کیا کہ ہم میں ناشکری زیادہ ہے, اور بہت ہمیں زیادہ. اپنی تکلیفوں میں ڈوبے رہنے کا احساس زیادہ ہے. دوسری بات میں آگے بات کرنے سے شروع کر دوں کہ اللہ تعالیٰ نے ہم سے جتنی, آپ کہتے ہیں اللہ تعالیٰ کو ہم سے محبت ہے, اور ہے کوئی ماشاء مخلوق ہم سے اتنی محبت نہیں کر سکتی جتنی اللہ تعالیٰ کو ہم سے محبت ہے. اس بات کا ہم سب دعویٰ کرتے ہیں. بالکل. لیکن اگر محبت کا تقاضا یہ ہو کہ ہمیں مصیبتیں نہیں آنی چاہیے, جس طرح کے سوال میں اشارہ کیا گیا, ہم، تو آپ پہلی بات یہ سمجھ لیں کہ جن لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے جن سے محبت کسی مخلوق سے زیادہ کی, وہ انبیاء ہیں اللہ کے. یعنی اللہ تعالیٰ کے سب سے محبوب ترین مخلوق اللہ تعالیٰ کے انبیاء ہیں, اور ان پہ جو مصیبتیں آئیں ان کا تو ہم اندازہ بھی نہیں کر سکتے. بہت زیادہ. جو ان کی پبلک میں بےزتی کی گئی, جو ان کی فیملی نے ان کو ٹارچر کیا, جو ان کو گھروں سے نکالا گیا, جو ان کو کئیوں کو انبیاء کو قتل بھی کیا گیا, جو مشکلیں انہیں گزارنی پڑی, تو ایک کانٹرڈکشن سی لگتی ہے. اللہ تعالیٰ کے سب سے محبوب مخلوق, سب سے محبت کی گئی مخلوق, اور اس کے باوجود ان پر جو مصیبتیں وہ کسی اور کو آ ہی نہیں سکتی. تو یہ کانٹرڈکشن وہی کانٹرڈکشن ہے جس کا آپ نے ذکر کیا, تو اس کو آگے سمجھنے کی ضرورت ہے. اچھا, آگے اس کی طرف آتے ہیں, پھر آج کا سیشن مکمل کرتے ہیں. میں چاہتا ہوں کہ تھوڑی تھوڑی کر کے بات ہو تاکہ بات ذہن میں ٹھہر جائے. گھنٹے ڈیڑھ کا لیکچر ہوگا تو آپ کو ایک بات یاد رہے گی, باقی 20 باتیں بھول جائیں گے, رائٹ. سو پھر اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ ثُمَّ صَوَّرْنَاكُمْ, تمہیں ہم نے ہی, بے شک اس میں کوئی شک نہیں کہ ہم نے ہی تمہیں خلق کیا, تمہیں بنایا, اور پھر تمہیں تصویر دی. تصویر عربی میں کہتے ہیں مورتی بنانے کو. یعنی تمہیں صرف بنایا ہی نہیں, ایک تو ہے کہ ایک آپ نے بلڈنگ بنا دی, یا آپ نے ایک اسٹیچو بنا دیا, لیکن اس کی ہر شیپ کو پرفیکٹ کرنا, مکمل کرنا, آرٹ پیس کو بالکل ہر ایج کو دیکھنا, ہر چیز کو دیکھنا, اور اس کو پرفیکشن کرنا, اس کو تصویر کہا جاتا ہے عربی میں. اور اردو میں تصویر تو تصویر ہوتی ہے, تصویر کھینچنا. صور عربی میں ہوتا ہے کرافٹنگ جسے کہتے ہیں. جیسے آپ بالکل ایک ایج کو نا, اسکلپچر جو ہے وہ پرفیکٹ کر رہا ہوتا ہے نا, تو اس سے کہنے کا مقصد یہ کہ تمہیں صرف تخلیق ہی نہیں کیا گیا, تمہیں بہت پرفیکٹ طریقے سے, بہت عظیم طریقے سے بنایا گیا, اور بہت خوبصورت بنایا گیا. یہ اللہ تعالیٰ کو بنایا, اور یہ ہمارے لیے یہ لفظ استعمال ہوا ہے صرف ہمارے جسم کے لیے نہیں, کیونکہ ہمارے جسم کو واقعی خوبصورت بنایا گیا ہے. اور تعالیٰ نے ہمیں جانوروں سے کہیں زیادہ خوبصورتی دی ہے, لیکن ہمارے ذہن کو بھی, ہماری پرسنالٹی کو بھی, ہماری روح کو بھی اللہ تعالیٰ نے تصویر دی ہے, ہم پہ پرفیکشن دی, خوبصورتی دی ہے. اور اسی تصویر کا ایک نتیجہ یہ ہے کہ جیسے بندر ہے یا گائے بھینس ہیں یا شیر ہے یا جو بھی ہے, ان کو خوبصورتی کی طرف مائل نہیں ہوتے وہ مخلوق. ہمارے اندر خوبصورتی ہے اور ہم خوبصورتی کی طرف مائل ہوتے ہیں, انٹیریئر ڈیکوریشن کرتے ہیں, اچھے سے اچھے کپڑے ڈھونڈتے ہیں, خوب سے خوب کھانا دیکھتے ہیں. ہمیں صرف یہ نہیں کہ سر پہ چھت ہو اور کھانا ہو, جو بھی گھاس کھا لیں, کچھ بھی کھا لیں, پروٹینس تو مل جائیں گے, کاربوہائیڈریٹس تو مل جائیں گے, تو جو اسینشیل چاہیے اس سے کام چل جائے گا. ہمیں کھانا بھی خوبصورت سے خوبصورت کرنا ہے. کھانا اگر اگلی لگ رہا ہو تو کھانے کو دل نہیں کرتا, اس کی اسمیل بھی خوبصورت ہونی چاہیے, ہمارے کپڑے بھی خوبصورت ہونے چاہیے, ہماری سراؤنڈنگ بھی خوبصورت ہونی چاہیے. یہ ہماری تصویر کا تقاضا ہے. ایکچولی ہمیں جو خوبصورت بنایا تو ہمارے ارد گرد بھی خوبصورتی کی, ہم خوبصورتی کی طرف مائل ہو جاتے ہیں. اسی لیے تعالیٰ نے ایک حدیث قدسی میں ہے, اور حدیث میں ایکچولی ان اللہ جمیل یحب الجمال, اللہ خوبصورت ہے اور اس کو خوبصورتی پسند ہے. تو خیر, یہاں پر تمہیں بنایا اور تمہیں یہ پرفیکٹ تشکیل دی. ثم قلنا للملائکۃ اسجدوا لآدم فسجدوا الا ابلیس, پھر ہم نے فرشتوں سے کہا کہ آدم کو سجدہ کرو. یہ عجیب آیت ہے, اس میں ایک بات کی طرف اشارہ ہے جس کو ہم زیادہ اٹینشن نہیں دیتے. بات آدم سے شروع نہیں ہوئی تھی, ایک ہی آیت ہے, بات آدم سے شروع نہیں ہوئی تھی. بات شروع ہوئی تھی تم زمین میں رہتے ہو, تم شکر نہیں کرتے. پھر تمہیں سے کہا تم سب کو بنایا, تم سب کی تصویر کی, تمہیں پرفیکٹ بنایا. پھر فرشتوں کو حکم دیا کہ آدم کو سجدہ کرو. ہم سب کو تو سجدہ کرنے کا حکم نہیں دیا تھا. سجدہ تو آدم علیہ السلام کو کہا تھا کہ ان کی طرف آپ سجدہ کریں. بات میں اشارہ اس طرف ہے کہ ہم سب کی تخلیق ہو چکی تھی.
हाँ, आलम अरवा में इसमें असल इशारा ये है कि हम हम्म, सब बनाए जा चुके थे, बनाए जा चुके और थे। हम में से सब बनाए जाने के बाद हमारी अरवाह मौजूद थी, अरवा हम मौजूद हमें थी। शऊर था, हम्म, और हम में से फिर आदम अलैहिस्सलाम को हम्म, चुना गया, और फिर वो, क्योंकि वो पहले इंसान है, हम्म, और हम ये जो सारा सीन है ना मखलूक का, और ये फरिश्तों ने हम्म, सजदा करना था और इब्लीस ने जो है आगे से मना किया, ये सारा जो सीन है, अल्लाह ताला इशारे में ये बात कह रहे हैं कि हम उस सीन में शाहिद थे, शाहिद थे, हम वहाँ एग्जैक्टली थे, थे, हमने ये मौजूद सब थे। कुछ हम अपने सामने होते देखा। हम्म, अल्लाह ताला ने एक्चुअली हमें इसमें गवाह बनाया। ये इस बात की तरफ इशारा बहुत कम लोगों ने, कुछ मुफस्सिरों ने इसकी तरफ जिक्र किया, क्योंकि ज़बान में ये बात मौजूद है, बदियत है। इस आयत से ही बात थोड़ी थोड़ी निकलनी शुरू हो रही है, आगे और निकलनी शुरू हो जाएगी। लेकिन बात क्या है, तुम्हें बनाया, तुम्हें तख्लीक की, फिर आदम से कहा, फिर फरिश्तों से कहा आदम को सजदा करो। और अहदीस में इसकी तरफ तफासील और भी मिल जाती है, और कुरान के और मकामात पे और तफासील भी मिल जाती है। अल्लाह ताला ने आदम को मखलूक किया, और फिर अल्लाह ताला ने आदम को अपनी तमाम औलाद दिखाई। हदीस में आता है आदम को अब तमाम औलाद दिखाई, और यानी मैं खड़ा हूँ, आप खड़ी हैं, सारे खड़े हैं, एक ही उम्र है उस वक्त हमारी, अरवाह तो एक ही दफ़ा में बनाई गई, तो हम सब वहाँ मौजूद हैं। अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को एक एक से तारुफ कराया, ये है, इसका ये नाम होगा, इसकी उम्र होगी, इसका ये होगा, इसका ये होगा, इसका ये होगा, उसकी पूरी, जैसे कह लें उसकी फेसबुक प्रोफाइल। आदम अलैहिस्सलाम को तमाम एक एक करके इंसान इंट्रोड्यूस कराए गए। असल में सूरह अल-बकरा की जो आयत है, वअल्लमा आदम अल-अस्माअ कुल्लहा सुम्मा अरदहुम अलल मलाइका, कि अल्लाह ताला ने आदम को तमाम नाम सिखाए। मशहूर आयत है सूरह अल-बकरा की, अल्लाह ताला ने आदम को तमाम नाम सिखाए। उससे हम निकालते हैं पत्थर का नाम, लकड़ी का नाम, दरख्त का नाम, दरिया का नाम, लेकिन उसकी तहत मुफस्सिरून ने, और ज़बान में इसका एहतमाल भी है कि उसमें असल में उनको तमाम अपनी औलाद के नाम भी सिखा दिए गए थे, और अपनी औलाद से इंट्रोड्यूस करा दिया गया था। यहाँ तक कि उस हदीस में आता है कि दाऊद अलैहिस्सलाम तक पहुँचे, और इसी पे आज बात मुकम्मल करते हैं, फिर आगे पढ़ेंगे इंशाल्लाह। दाऊद अलैहिस्सलाम तक पहुँचे उस हदीस में, तो कहते हैं ये कौन है, उनको ज़रा ये मुनफरिद नज़र आए दाऊद अलैहिस्सलाम, आदम अलैहिस्सलाम को, कहते हैं इनका नाम दाऊद है। तो उनको एक ख़ास मिलान हुआ दाऊद की तरफ, उन्होंने कहा मेरी ज़िंदगी के 40 साल इनको दे दो, और उस हदीस में उन्होंने ये कहा। तो ये अजीब एक कनेक्शन था, मुझे लगा उन्होंने ना इब्राहिम अलैहिस्सलाम से कनेक्शन की बात की, ना किसी और से, ख़ास दाऊद अलैहिस्सलाम की तरफ उनकी अटेंशन गई ना, तवज्जो गई। और कुरान भी अजीब है कि कुरान में खलीफा का लफ्ज़ सिर्फ 2 दफ़ा इस्तेमाल हुआ पूरे कुरान में। 23 साल की वही में 114 सूरतों में खलीफा का लफ्ज़ सिर्फ 2 मरतबा इस्तेमाल हुआ। एक दफ़ा आदम अलैहिस्सलाम के लिए, इन्नी जाइलुन फिल अर्दी खलीफा, दूसरी दफ़ा दाऊद अलैहिस्सलाम के लिए, या दाऊद इन्ना जअलनाका खलीफतन फिल अर्दी। यानी अजीब एक तनासुब है दोनों के दरमियान, कुरान में भी और उस हदीस में भी इसकी तरफ एक इशारा मिलता है। लेकिन असल बात क्या है कि हम मौजूद हैं, और हम जानते हैं कि क्या होने वाला है, और ये हमारे सामने होगा एक्चुअली। तो इससे हमारे जो ये बाकी किस्सा है ना, इसकी अंडरस्टैंडिंग और ये क्या हम समझने वाले हैं इसमें से, इस सब में बहुत गहरी तब्दीली आती है, और इस सब की तरफ इशारा कहाँ से होगा, सूरह अल-आराफ की तरफ से। तो इंशाअल्लाह इस पर कल मज़ीद कुछ बात करेंगे, इसी सवाल पे कुछ दिन ठहरेंगे, इसको तहम्मुल से समझने की कोशिश करेंगे, क्योंकि मेरे नज़दीक इससे ज़्यादा दिल को तसल्ली देने वाला जवाब कुरान में अभी तक मुझे तो नहीं मिला। होगा, अल्लाह ताला की ये हिकमत जो है उसमें कोई लिमिट नहीं है, और मैं तो सिर्फ अभी थोड़े थोड़े कतरे पकड़ के मैं कुरान समझ रहा हूँ, लेकिन जहाँ तक मुझे समझ में आया है मैं इंशाल्लाह ये चीज़ आपसे शेयर करना चाहता हूँ। मैम कैसा रहा? बहुत अच्छा। ऐसी कहने के बाकी अच्छा नहीं बहुत अच्छा। ओके, चलिए इंशाल्लाह कल कंटिन्यू करते हैं। बारकल्लाहु ली व लकुम, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सो सुपर इंटरेस्टिंग सीरीज़। सो ये सीरीज़ का एपिसोड 1 था। माशाल्लाह स्टार्टिंग में ही इतनी ज़्यादा एक तो सबसे पहले जो उन्होंने बोला आलम अरवा के बारे में, तो सेम थिंग क्लैरिफाई ज़रियाब हाशमी। अगर आप उनके वीडियोस देखते हैं तो आपको एक एक चीज़ डिटेल में क्लैरिफाई हो जाएगी। तो ये जो था ना कि हम ऑलरेडी अरवा में मौजूद थे, सारी रूहें बना के अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इकट्ठी कर दी थी। एंड जैसे कि हमें भी पता है कि जो हमारा लाइफ, हमारी जो ज़िंदगी है ना, वो 8 स्टेजेस में डिवाइडेड है। तो जिसमें कि सबसे पहली स्टेज वही थी कि जब हमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने बनाकर आलम अरवा में उन्हें इकट्ठा कर दिया था। एंड जो लेडी का क्वेश्चन था वो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था, जो शुरू में उनकी मदर ने रिपीट किया। तो उसका जैसे उन्होंने सूरह आराफ से जवाब दिया, वाकई में कि हम बहुत ज़्यादा नाशुक्र हैं, और
तभी कहते हैं कि इल्म यानी कि अल्लाह के बारे में, अल्लाह की तख्लीक के बारे में इल्म हमें होना ज़रूरी है। अदरवाइज़ हम पूरी ज़िंदगी इसी तरह से क्वेश्चन करते चले जाएंगे कि ऐसा क्यों है, वैसा क्यों है। इसी तरह से हम शिकायतें करते चले जाएंगे हर एक चीज़ के बारे में। बट द थिंग इज़, जैसे उन्होंने कहा कि जो हमारे प्लेट में खाना आ रहा है वो भी हम ये नहीं देख रहे कि हम वो कितनी स्टेज से गुज़र के, तो वो कितनी लंबे प्रोसेस से गुज़ार के वो यहाँ तक आया है, हम वो चीज़ नहीं देख रहे हैं। और इसी तरह से जैसे कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हमारी इतनी अच्छी सूरतें बनाई हैं और बिल्कुल मुकम्मल बनाई हैं, जैसे कि देखा जाए तो हमारा बॉडी का हर एक पार्ट माशाल्लाह से बहुत अच्छे से वर्क करता है। हमारी आँखें इतने अच्छे से सब कुछ इतना क्लियर देख रही हो, और हम जो चाहे जैसा चाहे बोल सकते हैं, हंस सकते हैं, रो सकते हैं। तो जैसे कि दो लोग भी अगर आपस में बात करते हैं तो उसमें भी एक मीडियम चाहिए होता है, यानी कि एयर। अगर हवा ही नहीं होगी तो मेरी आवाज़ दूसरे बंदे तक पहुंचेगी नहीं। तो ये भी एक बहुत बड़ी नेमत है कि मैं जो बोल रही हूँ वो दूसरे तक आवाज़ जा पा रही है। तो हमें बहुत बारीक माइन्यूट चीज़ों को थोड़ा सा देखना चाहिए। और एंड 100% एग्री कि अल्लाह ताला ने जो है, जानवरों का क्या होता है, बस उनको खाने को दे दिया जाए, वो खाते हैं, सोते हैं, खाते सोते हैं। लेकिन इंसान को इन दो चीज़ों के अलावा भी बहुत सारी ज़रूरतें होती हैं। लाइक इसका लाइफ स्टाइल अच्छा होना चाहिए, उसका हाउसिंग अच्छी होनी चाहिए, उसका शेल्टर अच्छा होना चाहिए, उसका मतलब बहुत सारी उसकी जितनी भी लग्जरीज होनी चाहिए। तो सबसे ज़्यादा ज़रूरतमंद जो है इंसान है, और उन अल्लाह ताला ने जो है ना इंसान की ज़रूरत की हर एक चीज़ यहाँ पे फराहम की है। तो गाइज़, अगर आप चाहते हैं कि मैं इस सीरीज़ को कंटिन्यू रखूँ तो प्लीज़ डू लेट मी नो इन द कमेंट सेक्शन, क्योंकि इस सीरीज़ को समझने के बाद बहुत ज़्यादा हमारे जो मिसकंसेप्शंस है, क्वेश्चंस हैं, सब बहुत कुछ कुरान को समझने के बाद हमें इस चीज़ का फ़ायदा हासिल होने वाला है। सो अगर आपको अच्छी लगी वीडियो तो डोंट फॉरगेट टू लाइक, कमेंट, शेयर एंड सब्सक्राइब। अल्लाह हाफ़िज़।